अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला हम सबको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे, इंसानों और शैतानों के शर से महफूज रखे। इंसानी फितरत है कि इंसान को चैलेंजेस पसंद हैं। अगर हमें कोई चैलेंज दिया जाता है ना, तो हमें पता होता है कि ये एक टास्क है जो हमारे ज़िम्मे लगा दिया गया है और हमने इसे मुकर्ररा वक्त तक कंप्लीट करना है। दुनियावी चैलेंजेस हम एक्सेप्ट करते हैं और उन चैलेंजेस को पूरा करने के लिए हम सर धड़ की बाजी लगा देते हैं। तो क्यों ना हम ऐसा करें कि हम अपनी ज़िंदगी में अपने मज़हब से रिलेटेड, अपने दीन से रिलेटेड भी चैलेंजेस एक्सेप्ट करना शुरू कर दें। जहाँ पे दुनियावी चैलेंजेस को हम इसलिए एक्सेप्ट करते हैं कि हम किसी और को दिखा सकें कि हमने ये चैलेंज एक्सेप्ट किया है और हम ये सब कुछ कर सकते हैं, वहीं पे हम अपनी ज़ात की सेटिस्फेक्शन के लिए भी चैलेंजेस एक्सेप्ट करते हैं। लेकिन क्यों ना अगर हम ये चैलेंजेस अल्लाह ताला के लिए एक्सेप्ट करना शुरू कर दें, यानी अल्लाह सुब्हाना व ताला को खुश करने के लिए चैलेंजेस एक्सेप्ट करें, वो चैलेंजेस जो हमारी ज़िंदगी को बदल सकते हैं, हमारी दुनिया और हमारी आखिरत को बदल सकते हैं। तो क्या ही खूबसूरत बात होगी कि हमें उसका सिर्फ दुनिया में ही फ़ायदा नहीं होगा बल्कि आखिरत में भी फ़ायदा होगा। और जिस चैलेंज की मैं बात कर रही हूँ, इसमें शामिल है कुछ ऐसी इबादत, कुछ ऐसे ज़िक्र और अज़कार जो सिर्फ आपकी परेशानियाँ और आपके मसाइल को ही हल नहीं करेंगे बल्कि आपकी हाजात को भी पूरा करेंगे। तो आज इस वीडियो में मैं आपके साथ एक ऐसा वजीफ़ा, एक ऐसा अमल शेयर करने लगी हूँ, या आप ये कह लें कि ये एक ऐसा चैलेंज है जिसे एक्सेप्ट करने से या जिसे अपनी ज़िंदगी में शामिल करने से आप अपने तमाम मसाइल को हल होते देखेंगे इंशाल्लाह, और आप अपनी दुआओं की कबूलियत में असर देखेंगे इस अमल को करने से। इस वजीफ़े की सबसे बड़ी फजीलत ये है कि अगर आपके कोई काम रुके हुए हैं, आपके लिए कोई रास्ते बंद हैं, कोई चीज़ आपको नामुमकिन लग रही है और आपको लगता है कि ये काम मेरा नहीं हो सकेगा, तो मैं आपको ऐसे 2 नाम बताने लगी हूँ जिनकी बहुत ज़्यादा फजीलत है, जो बहुत ज़्यादा पावरफुल नाम है, और इनको आप खुला पढ़ सकते हैं, यानी आप जितना चाहे पढ़ सकते हैं। आप 100 मरतबा पढ़ सकते हैं, आप 500 मरतबा पढ़ सकते हैं, आप 1000 बार पढ़ सकते हैं, या आपकी अपनी कैपेसिटी पे डिपेंड करता है कि आप कितना पढ़ सकते हैं। आप इसे किसी भी नमाज के बाद भी पढ़ सकते हैं, या अगर आपके पास कोई भी फारिग वक्त है आप उस वक्त भी पढ़ सकते हैं। वो 2 नाम कौन से हैं जी? वो 2 नाम हैं या फताहू और या वहाबू। दोबारा रिपीट कर रही हूँ, या फताहू या वहाबू। तो या फताहू का मतलब है बहुत देने वाला, और आपको फतह यानी कामयाबी अता करने वाला, और दूसरे नाम का मतलब है जो आपके रास्ते खोलेगा। तो ये 2 नाम जो हैं, या तो आप हर नमाज के बाद पढ़ें जितना पढ़ सकते हैं, या अगर आप फारिग वक्त आपके पास है, ठीक है, किसी भी नमाज के बाद, या अगर वैसे आप फारिग बैठे हुए हैं तो आप ये नाम खुले पढ़ें। या आप पे डिपेंड करता है कि आप इसकी कितनी तस्बीह कर सकते हैं और करना चाहते हैं। बहुत पावरफुल नाम है, बहुत फ़ायदा होता देखा है मैंने लोगों को। सेकेंड थिंग, जो दूसरी चीज़ है वो है तहज्जुद के 2 नफल। तहज्जुद के 2 नफल आपने लाजमी पढ़ने हैं। इसे आपने अपना हिस्सा बनाना है अपने इस 21 डेज चैलेंज का। हाँ जी, ये जो वजीफ़ा और अमल मैंने आपको बताया है, ये 2 नाम अल्लाह ताला के जो मैंने आपको बताए हैं और 2 नफल तहज्जुद के, या आपने 21 दिन 21 डेज पढ़ने हैं। इसे चैलेंज के तौर पे आप एक्सेप्ट करेंगे। और जैसा कि मैंने कहा कि इंसान की फितरत है कि वो जब किसी चीज़ को एज ए चैलेंज एक्सेप्ट करता है तो वो उसे करके दिखाता है, और उसके लिए ऑटोमेटिकली उस चैलेंज को पूरा करने की तड़प पैदा हो जाती है। तो जब आप ये 2 अमल करेंगे, तहज्जुद के 2 नफल और अल्लाह ताला के वो 2 नाम, जब आप इनका वजीफ़ा करेंगे तो आप देखेंगे कि आपकी ज़िंदगी में इतने पॉजिटिव चेंजेस आएंगे। आपके तमाम वो बंद काम जिनको आप चाहते हैं कि वो कंप्लीट हो जाएं, या जो रुके हुए हैं बहुत अरसे से, आप उन्हें कंप्लीट होता देखेंगे मौजज़ाना तौर पर। और इस चैलेंज में जो सबसे बड़ी चीज़ है आपकी, जो आपके काम को कंप्लीट करती है, वो है यकीन, अल्लाह ताला पर यकीन। ये यकीन कि अल्लाह ताला आपके हर खैर वाले काम को ज़रूर कंप्लीट करेगा, आपको ज़रूर उस चीज़ से नवाजेगा जिसमें आपके लिए खैर है। क्योंकि याद रखिए कि आपका उस रब से वास्ता है। आपका रब वो है जो आपको खाली हाथ नहीं लौटाना चाहता, जिसे हया आती है अपने बंदे को खाली हाथ लौटाते हुए। क्योंकि याद रखिए कि अल्लाह ताला नवाजना चाहता है, वो चाहता है कि वो अपने बंदे को बेहिसाब नवाजे। ये हम इंसान हैं जिन्हें मांगना नहीं आता, ये हम इंसान हैं जो कंजूसी करते हैं इबादत करने में। अब मैं आपको बताने लगी हूँ तहज्जुद के बाद जो आपने दुआ पढ़नी है। जब आपने तहज्जुद के 2 नफल अदा कर लेने हैं तो उसके बाद आपने ये दुआ पढ़नी है। ये ख़ास दुआ है, बड़ी मुजरब दुआ है, जो मुश्किलों को आसान करने के लिए दुआ पढ़ी जाती है। ये दुआ भी आपको स्क्रीन के ऊपर नज़र आ रही है। ये कुरान की आयत है, बहुत ही मुजरब दुआ है, इसको पढ़ा जाता रहा है, हमारे औलिया कराम पढ़ते रहे हैं। तो अगर आपके दिल में किसी भी किस्म का कोई खौफ है, कोई डर है, कोई तकलीफ़ है, तो इंशाल्लाह इस दुआ को पढ़ने वाले की वो तमाम तकलीफ़, वो तमाम मसाइल दूर हो जाएंगे इंशाल्लाह।
اور سب سے بڑھ کر کے یہ قرآن کی آیت ہے۔ اچھا، اب آپ نے اس کو پڑھنا کیسے ہے تہجد کی نماز کے بعد؟ یا تو آپ چاہیں تو اس کو 7 بار پڑھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے، اپنی فنگر ٹپس پہ بھی پڑھ سکتے ہیں، اس کے علاوہ تسبیح پہ بھی پڑھ سکتے ہیں، یا چاہیں تو آپ اس کو سجدے میں بھی پڑھ سکتے ہیں۔ جب آپ سجدے کی حالت میں چاہتے ہیں تب آپ یہ 7 بار اس دعا کو تہجد کے بعد 2 نفل کے بعد پڑھ لیں۔ اور میں ہمیشہ یہ بات کہتی ہوں کہ اپنے دلوں کا حال صرف اللہ تعالیٰ کو بتائیے، لوگوں کو اپنے دلوں کا حال مت بتائیے، کیونکہ اس چیز کا آپ کو کبھی بھی کوئی فائدہ حاصل نہیں ہوگا، بلکہ بہت ممکنہ صورت ہے کہ اگر آپ کی پریشانی جو ہے وہ ختم ہونے کے قریب ہے تو شاید وہ مزید بڑھ جائے۔ کسی آپ ایسے انسان کو بتا دیں جو آپ کو لگے کہ آپ کا دوست ہے، لیکن وہ بیسیکلی آپ کا دوست ہوتا نہیں ہے، اندر سے وہ دشمن ہوتا ہے، آپ سے حسد کرتا ہے، اور جب آپ اسے اپنی پریشانی بتاتے ہیں تو وہ اس میں مزید اضافے کی کوشش کرتا ہے، وہ آپ کو کسی نہ کسی طرح ڈسٹریکٹ کر دے گا یا مزید مایوس کرنے کی کوشش کرے گا۔ لیکن ہمارا اللہ تعالیٰ جو ہمارا رب ہے وہ ہمارے ساتھ ایسے دھوکہ دہی کبھی نہیں کرے گا، کیونکہ وہ ہمارا رب ہے، وہ ہمارا کریٹر ہے، اس نے ہمیں پیدا کیا ہے، اور جس نے ہمیں پیدا کیا ہے اس سے زیادہ محبت ہم سے اس دنیا میں، اس پوری کائنات میں کوئی اور کر نہیں سکتا۔ تو اپنی ہر مشکل کے لیے اپنے رب کی طرف رجوع کریں، اپنے رب سے رجوع کریں، اس کی طرف مڑیں۔ میں ہمیشہ اسی بات کی تلقین کرتی ہوں۔ میں نے بہت سے لوگوں کو دیکھا ہے کہ وہ اپنے مسائل کے حل کے لیے دوسرے لوگوں کی طرف مڑتے ہیں یا کوشش کرتے ہیں کہ کوئی اور ان کا مسئلہ سنے اور اس کو سلجھانے کی کوشش کرے، انسٹیڈ آف کہ وہ اپنے رب سے جو ہے تعاون کریں، وہ اپنے رب سے جو ہے وہ بات کریں، اس بارے میں اپنے رب کا ذکر کریں، عبادت کریں، اور اس میں جو ہے وہ کوئی راستہ تلاش کریں۔ تو لوگ ایسا نہیں کرتے اور مجھے یہ بہت بڑی بے وقوفی لگتی ہے۔ یہ جو آج میں نے آپ کو وظیفہ اور عمل بتا دیا ہے، 21 دن کے لیے آپ نے اسے کرنا ہے، 21 ڈیز کے لیے کرنا ہے، اس کے بعد آپ نے نہیں کرنا، اس کے بعد آپ نے صرف دعا کرنی ہے اپنے حق میں۔ اور میں ہمیشہ یہ بات بھی کہتی ہوں کہ دوسروں کے حق میں بھی ساتھ دعا ضرور کیا کریں۔ بہت زیادہ ممکنہ چانسز ہوتے ہیں کہ جب آپ اپنے لیے دعا کر رہے ہیں اور آپ ساتھ کسی اور کے لیے بھی وہی دعا کریں تو آپ کی دعا قبول ہونے کے چانسز بہت زیادہ بڑھ جاتے ہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ کو یہ بات بہت پسند ہے، اور اللہ تعالیٰ جب کسی اور کا مسئلہ پھر سالو کرے گا تو 100% وہ ساتھ آپ کا بھی وہ مسئلہ سالو کر دے گا۔ صدقہ خیرات کرتے رہیں، صدقے کو مت روکیے، زکوٰۃ کو مت روکیے، خیرات کو مت روکیے۔ خاص طور پہ جب آپ کوئی عمل یا وظیفہ کر رہے ہوتے ہیں نا، ان دنوں میں خاص طور پہ کوشش کریں کہ آپ ڈیلی کچھ نہ کچھ خیرات ضرور کریں، کچھ نہ کچھ صدقے میں ضرور نکالیں۔ اب یہاں پہ کچھ لوگوں کو یہ مسکنسیپشنز ہوتی ہیں کہ شاید صدقہ یا خیرات جو ہے وہ صرف پیسے ہی ہیں۔ پیسے نہیں ہیں، آپ گھر سے کوئی کھانے والی چیز، آپ کے کوئی مانگنے والا آ گیا ہے تو اگر آپ کے گھر میں جو بھی کھانا بنا ہے، ٹھیک ہے، آپ ایک روٹی کے اوپر تھوڑا سا سالن رکھ کے ہی کسی کو دے دیتے ہیں نا، وہ بھی خیرات ہے، وہ بھی صدقہ ہے، کیونکہ آپ بھوکے کو کھلا رہے ہیں۔ پھر ضروری نہیں ہے کہ آپ انسانوں کو، اگر کوئی انسان آپ کے دروازے تک مانگنے کے لیے نہیں آیا یا آپ کو کوئی ایسا انسان باہر نہیں ملا، تو اگر آپ کو کوئی جانور بھوکا یا پیاسا نظر آ جاتا ہے تو آپ اس کو کھلا دیں، اس کو پلا دیں۔ میں ایک ویڈیو لازمی بناؤں گی جس میں آپ کو صدقے اور خیرات کرنے کے طریقے بتاؤں گی، اور کن چیزوں کا صدقہ خیرات کیا جا سکتا ہے میں آپ کو یہ بھی لازمی بتاؤں گی، تو آپ کو یہ بھی پتہ چلے گا کہ صدقہ خیرات ہماری زندگیوں میں کس قدر اہم ہے، اور یہ ہماری دعاؤں کی قبولیت کو کتنا بڑھا دیتا ہے۔ اور اپنی دعاؤں کی قبولیت پہ بہت زیادہ ٹرسٹ کیا کریں، بہت یقین رکھا کریں اللہ تعالیٰ پر کہ وہ میری دعا لازمی قبول کرے گا۔ بہت سارے لوگ جو ہیں وہ مایوس ہو جاتے ہیں چھوٹی چھوٹی چیزوں کے اوپر کہ مجھے تو یہ چیز مل ہی نہیں سکتی، میرا تو یہ کام ہو ہی نہیں سکتا، میں اس بیماری سے نکل ہی نہیں سکتا، میں یا میں یہ امتحان پاس نہیں کر سکتا، یہ نوکری حاصل نہیں کر سکتا۔ دیکھیں، اس دنیا میں کچھ بھی ناممکن نہیں ہے۔ میرا رب ہر کام کر سکتا ہے، وہ ہر کام کن کہہ کر سکتا ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔